बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम्द व सना रब मेहरबान के नाम और दरूद व सलाम शान कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। आमिर उस्मान आदिल अपने यूट्यूब चैनल पर आपको खुश आमदीद कहता है। चौधरी मोहन्नस इलाही साबिक वफाकी वज़ीर, उनका एक ताज़ा इंटरव्यू सामने आया है। उसमें उन्होंने खुलकर पहली बार ये बताया कि आखिर वो क्या वजह थी कि जिसकी बिना पर उन्होंने इमरान खान का साथ देने का फ़ैसला किया, किन इत्तलात की बुनियाद पर यह फ़ैसला किया गया। उसके बाद इसी इंटरव्यू में उन्होंने अपने घर में, अपनी फैमिली में जो इख्तलाफात हाल ही में आए हैं सियासी, उस हवाले से क्या बड़ा इंकशाफ किया कि इतने बड़े इन इख्तलाफात के बावजूद घर में अभी तक वो किस तरह रह रहे हैं बड़ों के साथ। और तीसरी बड़ी बात इस इंटरव्यू की कि उन्होंने क्या इंकशाफ किया कि पंजाब में जो बहरान था वो करीब करीब हल हो चुका था, तो किसकी अना आड़े आ गई कि मामला दोबारा पॉइंट ऑफ नो रिटर्न तक चले गए। ये है मेरा आज का व्लॉग। नाज़रीन, चौधरी परवेज़ इलाही स्पीकर पंजाब असम्बली के साहिबजादे चौधरी मोहन्नस इलाही, जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं, इमरान खान की काबीना में वो वफाकी वज़ीर थे और उनके पास आबी वसाइल की वजारत का कलमदान था। कहा यह जाता है कि जब PDM ने अदम एतमाद की तहरीक लाए जाने के बाद मुलाकातें शुरू की सियासी हिमायत हासिल करने के लिए, चौधरी शुजात हुसैन, चौधरी परवेज़ इलाही से मुलाकातें हुई, दुआए खैर भी हो गई, परवेज़ इलाही को पंजाब की वजारत आला देने का फ़ैसला हो गया। अचानक अगली सुबह चौधरी शुजात हुसैन को बग़ैर बताए चौधरी परवेज़ इलाही और मोहन्नस इलाही जा पहुँचे बनी गाला में। इस पर बड़ी तनकीद हुई। उसके बाद आपने देखा पंजाब में जो हशर हुआ, बड़ी एक तनकीद होती है चौधरी मोहन्नस इलाही पर इस हवाले से, चौधरी परवेज़ इलाही पर कि उन्होंने गलत फ़ैसला किया। घर आई वजारत आला ठुकरा दी। और इस पर जब चौधरी परवेज़ इलाही से सवाल किया गया तो कि आपको तो जी वो कहते हैं PDM की जमातें कि हमने थाली में रख कर वजारत आला पेश की, तो परवेज़ इलाही का जवाब बड़ा मानी हेज़ था। उनका कहना था कि ज़रा थाली उठा कर देखें उस थाली में छेद कितने थे, सुराख कितने थे। तो आज मुल्क के मुमताज़ एंकर हैं हामिद मीर, उनके साथ एक इंटरव्यू में चौधरी मोहन्नस इलाही ने इस राज से पर्दा उठाया कि आखिर इतना मुश्किल फ़ैसला उन्होंने बज़ाहिर क्यों किया कि जब सारी वसाइल होते हुए बड़ी आफर्स थीं PDM की, नून लीग की, क्यों ठुकराईं। आइए ज़रा आपको क्लिप सुनवाते हैं चौधरी मोहन्नस इलाही का, और उसमें आप सुनिए कि वो क्या ये राज से कैसे पर्दा उठाते हैं। मैंने भी रिसेंटली अपने हलके में सर्वे कराया और उसमें PTI का ग्राफ पहले से बहुत बेहतर हो गया। अब हालांकि जो रूरल एरियाज़ हैं जहाँ पे PTI की पेनिट्रेशन नहीं थी, वहाँ भी PTI पेनिट्रेट कर रही है। जी नाज़रीन, आपने सुना, चौधरी मोहन्नस इलाही ने वाज़े कर दिया कि मैंने बाकायदा साइंटिफिक बुनियादों पर यह बड़ा फ़ैसला लेने से पहले अपने हलके का सर्वे करवाया। यानी वो गुजरात शहर की सीट से MNA बनते हैं, जिसमें कुंजा के देहाती हलका भी शामिल होता है। तो उनका ये कहना था कि हैरत अंगेज़ तौर पर उनको सर्वे में जो नताइज दिए गए वो ये थे कि PTI की मकबूलियत उनके हलके में बेपनाह बढ़ चुकी है। और उनके लिए हैरत का बायस ये थी कि देहाती हलके, अमूमन ये तासुर है ना कि GT रोड और शहरों में PTI की मकबूलियत है, लेकिन देहात में अभी वो शायद नहीं इतनी पॉपुलर। लेकिन मोहन्नस इलाही का कहना है कि उनको ये हैरत हुई जानकर कि जनाब PTI जो है देहात में भी बड़ी तेज़ी से मकबूल हो चुकी है। तो ये वो वजह थी जिस पर चौधरी मोहन्नस इलाही ने एक बज़ाहिर बड़ा मुश्किल लेकिन बड़ा अपने आने वाली सियासत के लिए फ़ैसला किया कि वो इमरान खान के साथ चलेंगे। नाज़रीन, इसके बाद आगे चलकर इंटरव्यू में जब हामिद मीर ने ये सवाल किया कि मेरे पास ये ख़बर है कि आप इख्तलाफात के बावजूद जब घर से निकलते हैं तो चौधरी शुजात हुसैन से मिलकर निकलते हैं, इस पर मोहन्नस इलाही ने क्या कहा, आइए। कि आप जब लाहौर में होते हैं तो रोज़ाना जब घर से निकलते हैं तो आप चौधरी शुजात साहब को मिल के निकलते हैं। मेरा साहब से जो ताल्लुक़ है वो हमेशा से अपने वालिद से ज़्यादा रहा है और आज का नहीं, बचपन से ऐसे ही है। उन्होंने हमेशा मुझे आउट ऑफ द वे जाके लुक आफ्टर भी किया है, अकोमोडेट भी किया है। और कई दफ़ा ऐसी बहस हो जाती थी कि मेरा पॉइंट डिफरेंट होता था, परवेज़ साहब का डिफरेंट होता था, शुजात साहब का और मेरा एक ही पॉइंट होता था। सब वीटो कर देते थे कि नहीं, ये मोहन्नस ठीक कह रहा है, हमने ऐसे करना है। तो शुजात साहब के साथ मेरा, अब मैं घर से जब भी निकलता हूँ मैं वालदा को मिलता हूँ, वालिद साहब को मिलता हूँ और शुजात साहब को मिल के निकलता हूँ। जी जनाब, तो आपने सुना, मोहन्नस इलाही बड़ी मोहब्बत और अपनाइयत से ये ज़िक्र करते हैं
کہ ان کا بچپن سے ہی چودھری شجاعت حسین صاحب کے ساتھ اپنے باپ پرویز الہی سے بھی زیادہ پیار رہا ہے، اور شجاعت صاحب بھی ان سے زیادہ شفقت کا سلوک کرتے رہے ہیں. اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ گھر میں اکثر جب کوئی ڈیبیٹ ہوتی ہے تو شجاعت صاحب میرے موقف کی تائید کرتے ہیں کہ مونس ٹھیک کہہ رہے ہیں. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ اتنے اختلافات کے باوجود ابھی بھی گھر میں جب نکلتا ہوں تو اپنی والدہ اپنے والد کو مل کر اور شجاعت صاحب سے مل کر نکلتا ہوں، ان کی دعا لے کر نکلتا ہوں. یعنی سیاسی اختلافات اپنی جگہ پر، خاندان جو ہے اس کے بڑوں کا احترام اپنی جگہ پر، روایات خاندان کی اپنی جگہ پر. یہ مونس الہی کا ایک وزاداری کا اعتراف تھا، محبت کا اعتراف تھا، اور انہوں نے یہ بھی واضح کیا کہ سیاست ہم اپنی اپنی کریں گے لیکن گھر میں مل کر رہیں گے. ابھی تک تو ان کا یہ جواب تھا. اور ناظرین، اسی انٹرویو میں انہوں نے تفصیلاً ذکر کر دیا کہ جب پنجاب اسمبلی میں بجٹ پیش کیا جانا تھا تو ایک بڑا بحران آیا اور مطالبہ تھا چودھری پرویز الہی صاحب کا کہ چیف سیکرٹری اور پی ٹی آئی کا کہ چیف سیکرٹری اور آئی جی آئیں ہاؤس میں، معافی مانگیں جو انہوں نے پی ٹی آئی کے کارکنان اور ایم پی ایس کے ساتھ پکڑ دکڑ کی تھی لانگ مارچ کے لیے. اور اس کے ساتھ پھر عطا تارڑ کا معاملہ آ گیا. تو اس راز سے پردہ بھی مونس الہی نے اٹھا دیا کہ آخر کیا ہوا، کس کی انا آڑے آئی، کس کی ضد نے سب کچھ داؤ پہ لگا دیا. یہ کلپ بھی سنیے ذرا مونس الہی صاحب کا. آپ بتا رہے ہیں، یہ تو مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ بہت ہی آسان راستہ ہے کہ عطا اللہ تارڑ صاحب جو ہیں ان کی ذات پہ معاملہ آ کے پھنس گیا، تو ایک سیشن میں وہ نہ آئیں یا وہ معذرت کر لیں تو اس کے بعد پھر ان کے لیے راستہ نکالا جائے. ان کے لیے راستہ نکالا جا سکتا ہے. یہ بات دیکھیں نا جی، بات ایگو کی آ جاتی ہے. جو میں نے آپ کو پہلے کہا ہے، اب وہاں پہ سوئی کس کی اڑ گئی؟ حمزہ صاحب کی. نہیں، عطا تارڑ آئے گا تو میں آؤں گا تو یہ ہوگا تو وہ ہوگا. جی ناظرین، ہوا کیا کہ عطا تارڑ ہاؤس میں آگے جب بجٹ سیشن کے لیے اجلاس بلوایا گیا اور اپوزیشن نے اعتراض کیا کہ یہ اسٹرینجر ان دا ہاؤس، روایت ہے کہ ہاؤس میں غیر منتخب رکن نہیں آتا. عطا تارڑ کو واپس جانا پڑا. اب جو اس کے بعد مذاکرات ہوئے حکومتی اور اپوزیشن بینچز میں، جس میں پہلے مطالبہ تھا کہ آئی جی آئیں اور چیف سیکرٹری ہاؤس میں آئیں، اس پر حمزہ شہباز ڈٹ گئے. عطا تارڑ کی بات ہوئی کہ وہ دوبارہ ہاؤس میں نہیں آئیں گے. اب مونس الہی صاحب نے یہ واضح کر دیا ہے آج کہ تحریک انصاف والوں کو ہم نے منع لیا تھا کہ آپ یہ ضد چھوڑ دیں آئی جی اور چیف سیکرٹری کو طلب کیے جانے کی، آپ ہاؤس میں تقاریر کر لیں، اپنا مدعا بیان کر لیں. لیکن حمزہ شہباز اڑ گئے عطا تارڑ کی بات پر کہ عطا تارڑ جائے گا ہاؤس میں تو وہ جائیں گے. یعنی انا، ضد، ایک کیسی انا ہے شہزادے کی کہ انہوں نے اس کی بھیٹ پنجاب اسمبلی کا ایک جو ماحول بظاہر خوشگوار ہو چلا تھا اس کو ہی داؤ پر لگا دیا، قربان کر دیا عطا تارڑ کی ذات پر. نتیجہ آپ سب نے دیکھ لیا. ناچار پنجاب اسمبلی کا اجلاس جو تھا وہ ایک اسمبلی کے اس میں پارلیمنٹ کی بلڈنگ میں ہوا اور ایک ایوان اقبال میں گورنر نے طلب کر لیا، جس کی صدارت ڈپٹی اسپیکر نے کی. یوں دو اجلاس ہوتے رہے. تو یہ تماشا حمزہ شہباز کی انا نے لگایا. یہ تھا ناظرین آج کا ویلاگ. مجھے اجازت دیجیے اور اپنا خیال رکھیے گا.